बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारी जो आज की वीडियो है ना, इसका नाम है सुराख वाला बैग। ये सुराख वाला बैग क्या होता है हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और अगर हो सके ना तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। आजकल के दौर में ना चीज़ों की कीमतें बेपनाह बुलंद हो रही हैं और औरतें नंगी होती जा रही हैं। नंगे सर होना तो रूटीन की बात थी, मुआज़ल्लाह मैंने कई जगह पर देखा है कि औरतों के कपड़े भी पूरे नहीं हैं। तो ये हम सब में से कसूर किसका है? यकीनन उनके भाइयों का, उनके शोहरों का और उनके वालिदों का कसूर है। तो मस्जिदें जो है ना वो हमारी खाली हैं और अल्लाह ताला की जो अहकामात हैं ना उनकी बगावत हो रही है। चोरों के पास दलाइल हैं, चोरी करते हैं दलाइल के साथ, और जो मुजाहिदीन हैं उनको हथकड़ियाँ लगाकर पाबंदे सलासिल कर दिया गया है और ज़िना को हलाल करार दे दिया गया है। कई ऐसे ममालिक हैं जिनमें ज़िना को हलाल करार दे दिया गया है और निकाह को मुश्किल तरीन बना दिया गया। निकाह इतना मुश्किल है कि लड़का जो होता है ना वो उसको कहते हैं कि तुम इस तरह करो कि पहले अपनी जॉब सेट करो, अपना कारोबार सेट करो, अपना मकान बनाओ, इस तरह की चीज़ें करोगे तो तुम्हारी शादी करेंगे। और जहेज़ जिसकी आप वीडियोस परसों हमारी देख चुके हैं, उनमें आपने देखा है कि जहेज़ भी एक मुश्किल तरीन मरहला है। तो अगर आप वो हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो कोशिश करके हमारे यूट्यूब चैनल को आप देखें, आपको मिल जाएगी। तो निकाह एक मुश्किल तरीन मरहला बना दिया गया है और औरतें मर्दों पर हुक्मरानी करना चाहती हैं और मुसलमानों की ज़मीन दुश्मनों के कब्ज़े में है और फ़ुकरा और मसाकीन खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजार रहे हैं और क़यामत की बड़ी बड़ी तमाम निशानियां पूरी हो चुकी हैं सवाए चंद एक के। तो बस कोशिश करें तौबा कर लें, तौबा को अपने ऊपर सवार कर लें कि हमने रात को तौबा करके सोना है। क्या पता हम सुबह को उठें या ना उठें। तौबा करते रहा करें, अल्लाह ताला से डरते रहा करें। सुराख वाला जो बैग है ना उससे डरें, नेकियों को बर्बाद करने से डरें। ज़िंदगी कम है और काम ज़्यादा हैं, और जिस बैग में नेकियां रखनी हैं उसमें सुराख है। आप वज़ू बहुत अच्छे तरीके से करते होंगे मगर पानी ज़्यादा ज़ाया करते हैं, तो ये सुराख वाला बैग है। ये एक ऐसे बैग में जमा कर रहे हैं जिसमें सुराख है। आप फ़कीर और मसाकीन पर सदका करते हैं, खैरात करते हैं, मगर साथ साथ इनकी तज़लील भी करते हैं। ये सुराख वाला बैग है। आप रातों को क़याम करते हैं, दिन को रोज़ा रखते हैं और अपने रब की अताअत भी करते हैं, लेकिन कता ताल्लुकी और कता रहमी भी रखते हैं। ये सुराख वाला बैग है। आप रोज़ा रखते हैं, भूख और प्यास को बर्दाश्त करते हैं, लेकिन सारा दिन काम काज के दौरान गाली गलोच भी करते हैं, लान तान भी करते हैं। तो ये सुराख वाले बैग में जमा कर रही हैं आप। ख़वातीन अपने कपड़ों के ऊपर अबाया ज़रूर पहनती हैं। जो मेरी बहनें माएँ इसको सुन रही हैं ना, वो तवज्जो से बात को सुने। कपड़ों के ऊपर अबाया पहनना बहुत अच्छी बात है, मगर जो अबाया जिस्म को मज़ीद नुमायाँ कर दे वो पहनने का सख्त तरीन गुनाह है। उस अबाए का क्या फ़ायदा जिस अबाए के ऊपर एक और अबाया पहनना लाजिम हो जाए। इस तरह का काम करती है ना तो ये भी सुराख वाला बैग है, क्योंकि इस तरह के पर्दे का कोई फ़ायदा नहीं। तो आप मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं, मगर उसके जाने के बाद उसकी ज़ात में से नुक्स निकालते हैं। ये भी सुराख वाले बैग में जमा कर रही हैं। अपनी नेकियों को ज़ाया होने से बचाएं। बड़ी मुश्किल से, मेहनत से आप जो नेकियां करते हैं ना, और फिर इनको कितनी आसानी से ज़ाया कर देते हैं। आप सोचें तो आपको झुरझुरी आ जाएगी। अल्लाह ताला से हमें दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला आप हमें
اور ہمارے دوست احباب کو ہدایت نصیب فرمائیں۔ کیونکہ آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ جو مشکل کام ہوتے ہیں نا، وہ ان میں نیکیاں بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ یعنی کہ جس طرح آپ دیکھ لیں نا کہ ہمارے اسلامی ممالک ہیں، مگر ان میں سے لوگ حج کو کیوں نہیں جاتے؟ بہت کم لوگ جاتے ہیں جن کے پاس کچھ وسائل ہیں، یا کچھ لوگ ویسے ہی تڑپتے رہتے ہیں بیچارے، وہ جا نہیں سکتے۔ مگر جو زیادہ امیر ہیں وہ حج کو بھی نہیں جاتے، کیونکہ یہ ایک مشقت والا کام ہے۔ مگر ان کو بولے نا کہ کہیں ہم سیر و تفریح کرنے چلتے ہیں تو وہ فوراً تیار ہو جائیں گے، اور اس میں ان کو ذرا بھی مشکل نہیں لگے گی، مشقت نہیں لگے گی، چاہے ان کو پہاڑوں کے اوپر، دریاؤں کے اوپر جتنا مرضی چلا لیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا جو سودا ہے نا، یہ بڑا ہی قیمتی ہے۔ قربانی اس لیے نہیں کرتے کہ جانور بہت مہنگا ہے، مگر مہنگے مہنگے آئی فون خوشی کے ساتھ لیتے ہیں، یہ محسوس نہیں کرتے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ فضول قسم کی باتوں میں وقت برباد کرتے رہتے ہیں، فضول باتیں جتنی مرضی ہم سے کروا لیں، ہم ان باتوں میں وقت ضائع کرتے رہیں گے، مگر کبھی بھی یہ نہیں سوچیں گے کہ اگر ہم فضول باتوں میں وقت ضائع کر رہے ہیں، آیا ہم نے آج کی نمازیں پڑھی ہیں، آج کے ذکر اذکار کیے ہیں، یا ہم نے آج قرآن پاک کو کھول کر دیکھا ہے، قرآن پاک کی چند آیات کی تلاوت کی ہے؟ نہیں، کیونکہ اس طرح کی عبادات کرتے ہوئے ہمیں موت پڑتی ہے، ہمیں مشکل لگتا ہے، ہم دکان سے اٹھ کر، اپنے کاروبار سے اٹھ کر جا نہیں سکتے کہ نہ اگر نماز پڑھنے چلے جائیں گے تو یہ نہ ہو کہ ہمارا گاہک سامنے والا اس کو گھیر لے، اس کو قابو کر لے۔ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے ہم نے اپنے وقت کو گزار دینا ہے، مگر اللہ پاک کی جو عبادت ہے اس کا کتنا ثواب ہے یہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے۔ ایسا جو بیگ والا، جو سوراخ والا بیگ ہے نا، وہ کبھی بھی بنانا نہیں چاہیے جس میں ہم نیکیاں جمع کر کے ڈالتے رہیں، مگر سوراخ والے بیگ میں سے نکلتی رہیں، ان نیکیوں کا کیا فائدہ؟ تو ان سب باتوں کے باوجود جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں نا، وہ یہ ہے کہ اللہ پاک کا دین بہت ہی اچھا اور قیمتی ہے۔ ہمیں چاہیے 5 وقت کی باجماعت، مردوں کے لیے باجماعت نماز ادا کرنا ضروری ہے، اور عورتیں بھی کوشش کر کے اپنی 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کریں۔ مانا ان کو سارے گھر کے کام کاج کرنے ہوتے ہیں، سارے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں، بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے، اپنے میاں حضرات کو یا ان کے بوڑھے ماں باپ کو، سب کو دیکھنا ہوتا ہے، تمام رشتے نبھانے ہوتے ہیں، مگر پھر بھی جو نماز کا سوال ہے نا، وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے۔ نماز کا سوال ضرور ہونا ہے۔ کوشش کر کے 5 وقت کی نماز کی روٹین بنائیں، ذکر اذکار کی روٹین بنائیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، وضو با وضو کوشش کر کے درود پاک کا ورد لازمی رکھیں۔ اور آپ جو سب لوگ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں نا، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ کوشش کر کے میری ویڈیو کو نا آگے فارورڈ کر دیا کریں۔ اگر آپ کو لگے نا یار یہ اچھی ویڈیو ہے، تو ہو سکتا ہے اس کو سننے سے کسی ایک کا فائدہ ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری آخرت کو سنوار دے، اور ہمارے اس نیکیوں والے بیگ میں پیوند لگ جائے، ہماری نیکیاں اس کے اندر ٹھہرنا شروع ہو جائیں۔ اللہ پاک آپ کی اور میری مغفرت فرمائے، آمین، جزاک اللہ۔